अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, ये द टेम्पेस्ट सेकंड का दूसरा वीडियो है. Prospero set him the task of piling up heavy logs. Marinda stole out of her room to see him at work, and her presence made his labor seem light to him. Prospero ने अब फर्डिनेंड को उसके लिए काम छोड़ा. उसे कहा कि लॉग्स को एक ही जगह जमा करने का काम उसको दिया. मरिंडा स्टोल आउट मीन्स चोरी से बाहर निकलना. मरिंडा स्टोल आउट ऑफ हर रूम टू सी हिम एट वर्क. मरिंडा अपने कमरे से छुपके से बाहर निकलती है और फर्डिनेंड को देखने के लिए एट वर्क, जहाँ पे वो काम कर रहा था. एंड हर प्रेजेंस मेड हिज लेबर सीम लाइट टू हिम. मरिंडा का बाहर निकलना और फर्डिनेंड को उसका देखना, उसकी वजह से फर्डिनेंड को बहुत ही आसाइश मिलती थी काम करने में. Alas, sir, she said, please sit down and rest a little. I will carry your logs in the meantime. I quite like it. Let me carry the logs. My father is at his studies, safely out of our way for next 3 hours. मरिंडा कहती है फर्डिनेंड को, मुझे अलास मीन्स अफसोस, सॉरी, वो से कहते हैं कि मुझे अफसोस है ये सब कुछ देखते हुए, मुझे बहुत ही गलत फील हो रहा है ये देख के. आप मेहरबानी करके थोड़ी देर बैठ जाइए, थोड़ा रेस्ट लीजिए. आपका जो ये काम है इस दौरान जब तक आप आराम करोगे आपका ये काम मैं करूँगी. क्यों? आई क्वाइट लाइक इट, क्योंकि मुझे ये काम करना पसंद है. लेट मी कैरी द लॉग्स. माई फादर इज एट हिज स्टडीज, सेफली आउट ऑफ आवर वे फॉर नेक्स्ट 3 hours. तब तक मैं इन लॉग्स को जमा करूंगी एक ही जगह, उनको कैरी करूंगी, ले जाऊंगी एक ही जगह जमा करने के लिए, क्योंकि जो मेरा बाप है प्रॉस्पेरो, वो 3 घंटों तक अपने स्टडीज़ में बिजी रहेगा. तब तक हम तब तक आप रेस्ट कीजिए, तब तक मैं इस दौरान ये काम मैं करूंगी. In fact, Prospero was all the time standing at a distance, watching his daughter with amusement and sympathy. In fact, दरअसल हकीकत में प्रॉस्पेरो ये सब कुछ देख रहा था. फर्डिनेंड और मरिंडा को देख रहा था एक साथ बैठे हुए. वो जो मरिंडा थी उसकी सिंपैथी, अम्यूजमेंट देख के उसकी सिंपैथी फर्डिनेंड के लिए वो देख रहा था, दूर से ये सब कुछ वो देख रहा था. नो माई प्रीशियस क्रिएचर, रिप्लाइड फर्डिनेंड, आई कैन नॉट लेट यू डू दैट. फर्डिनेंड यहाँ वापस जवाब देता है मरिंडा को कि नो माई प्रीशियस क्रिएचर, नो माई बिलाउड, नहीं मेरी प्यारी. रिप्लाइड फर्डिनेंड उसको कहता है, आई कैन नॉट लेट यू डू दैट, मैं आपको ये काम करने नहीं दूंगा. आई कैन नॉट लेट यू डू दैट, मैं आपको ये काम नहीं करने दूंगा. Of course, this loud talk did not help the work of piling up logs, but Ferdinand managed to tell Marinda how he loved her better than anyone else he had ever seen. ये जो बातें चल रही थी, प्यार की बातें इन दोनों के बीच में चल रही थी, इन बातों की वजह से जो काम फर्डिनेंड को दिया गया था उन लॉग्स को जमा करने का, वो नहीं हो पाया. बट इस दौरान क्या होता है कि लेकिन फर्डिनेंड इस काम में कामयाब हो जाता है कि वो मरिंडा को बता देता है कि वो कितना उस मरिंडा को चाहता है, वो कितना मरिंडा को प्यार करता है. वो एज फॉर मरिंडा, जहाँ तक मरिंडा का सवाल है, शी कुड नॉट इमेजिन ए पर्सन होम शी कुड लव मोर. उसे कोई ऐसा बंदा मिला ही नहीं था जिसको वो इतना ज़्यादा पसंद करती कि उसे वो ज़्यादा प्यार कर बैठती. Prospero decided not to try Ferdinand further and soon released him from his hard task. Prospero अब डिसाइड करता है, वो अब तय करता है कि नॉट टू ट्राई फर्डिनेंड फर्दर, वो अब फर्डिनेंड का और इम्तिहान नहीं लेना चाहता है. एंड सून रिलीज्ड हिम फ्रॉम हिज हार्ड वर्क, अब वो उसके वो हार्ड वर्क से, जो उसने उसके लिए वो काम रखा था, लॉग्स को जमा करना, कंपाइल करना, एक ही जगह उनको पाइल अप करना, उस काम से वो उसको आज़ाद कर देता है. The trials you have
the trials you have undergone were a test of your love. جو میں نے آپ کو یہ کام دیے تھے, جو آپ کے یہ مشکلات میں آپ کو ڈالا تھا, یہ میں نے اس لیے آپ کو یہ کام دیے تھے, میں آپ کے پیار کا امتحان لینا چاہتا تھا. said Prospero. یہ پراسپیرو کسے کہتا ہے؟ فرڈینانڈ کو. To the great joy and surprise to Ferdinand, جو فرڈینانڈ کے لیے کیا تھا؟ ایک سرپرائز تھا, ایک حیران کن بات تھی. As your reward I give you my daughter. میں آپ کو انعام دیتا ہوں. آپ نے جو امتحان جو میں نے آپ سے لیا, آپ اس امتحان میں کامیاب ہوئے. آپ اس امتحان کی کامیابی پہ میں آپ کو ریوارڈ دیتا ہوں. ریوارڈ مینس انعام دیتا ہوں. I give you my daughter, میں آپ کو اپنی بیٹی دیتا ہوں. Who is my most precious possession, who is my most precious possession, جو میری سب سے بڑی دولت ہے. میری بیٹی میرے لیے بڑی دولت ہے. وہی میں آپ کو گفٹ دیتا ہوں, وہی میں آپ کو انعام دیتا ہوں. My blessings are with you both. میری دعائیں آپ دونوں کے ساتھ ہیں. آپ دونوں مطلب فرڈینانڈ اور مرینڈا دونوں کے ساتھ ہیں. یہ پراسپیرو ان کو کہتا ہے. In the meantime, the king of Naples, Antonio Gonzalo, who was in the king's party, and others were wandering about on the island. اس دوران کیا ہوتا ہے؟ جو کنگ آف نیپلس اینٹونیو گونزالو, who was in the king's party and others, جو ان کے ساتھ اور تھے, کنگ آف نیپلس کے ساتھ انٹونیو گونزالو اور جو بھی ان کے ساتھ باقی لوگ تھے, were wandering about on the island. Wandering, WANDER, wander means گھومنا پھرنا, aimlessly کیا ٹریول کرنا, اس کو وانڈر کہتے ہیں. wandering, WANDERNG. Others were wandering about on the island, وہ آئلینڈ پہ گھوم رہے تھے, یہاں ایک جگہ سے دوسری جگہ سے دوسری جگہ کرتے تھے. tired out and hungry, وہ بہت تھکے ہوئے تھے اور بھوکے تھے. They sat down to rest, وہ بیٹھ جاتے ہیں کس کے لیے؟ آرام کے لیے. Ariel put inviting food before them, Ariel ان کے سامنے کھانے کی چیزیں رکھتا ہے. But when they tried to eat it, لیکن جب وہ ان کو کھانا چاہتے ہیں, it disappeared suddenly, تو وہ غائب ہو جاتی ہیں. Ariel appeared to them with thunder and lightning, Ariel ان کے سامنے حاضر ہو جاتا ہے, ظاہر ہوتا ہے تھنڈرنگ اور لائٹننگ کے ساتھ. While they stood amazed at the sight, وہ تب حیران ہو جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں, حیران ہو جاتے ہیں. He said to Antonio and the king, وہ انٹونیو اور کنگ سے کہتے ہیں, you are two men guilty, کہ آپ دو لوگ کیا ہو؟ guilty ہو, گناہ گار ہو, before God and man, خدا کے سامنے اور ایک انسان کے سامنے آپ دو انسان کیا ہو؟ مجرم ہو. Think of your evil deeds, آپ اپنے جو آپ نے گناہ کیے ہیں, جو آپ کے ایول ڈیڈس ہے, جو آپ کے شیطانی کام ہے, جو آپ نے غلط کام کیے ہیں, ان کے بارے میں سوچو. ریممبر, یاد کرو, how cruelly you treated Prospero and his innocent child, آپ نے پراسپیرو اور اس کے جو بے گناہ بیٹی تھی, جو اس کی معصوم بیٹی تھی, اس کے ساتھ آپ نے کیسا وحشیانہ سلوک کیا. It was a terrible crime, یہ ایک خوفناک بھیانک جرم ہے, ایک بہت بڑا جرم ہے. All that you have undergone is God's punishment for your crimes, جو کچھ بھی ابھی تک آپ نے دیکھا وہ اللہ کی طرف سے, وہ خدا کی طرف سے آپ کے لیے سزا تھا, وہ اللہ کی طرف, خدا کی طرف سے آپ کے لیے سزا تھا آپ کے گناہوں کا. If you do not sincerely repent, اگر آپ سچے دل سے ریپینٹ نہیں کرو گے, ریپینٹ مینس پچھتاؤ گے نہیں, آف یور ایول ڈیڈس, اپنے برے کاموں پہ, اگر ابھی بھی آپ اپنے برے کاموں پہ نہیں پچھتاؤ گے, آپ ان سے توبہ نہیں کرو گے, there is worse in store for you, تو آپ کے لیے اس سے بھی برا ہے, آپ سے اس سے بھی برا انجام ہوگا, آپ کا اس سے بھی برا انجام ہوگا. Then Ariel disappeared in thunder and lightning, leaving them almost mad with fear and their sense of guilt. اس کے بعد ایریل وہاں سے ڈسپیئر ہوتا ہے. ڈسپیئر مینس غائب ہونا, اپیئر کا اپوزٹ, غائب ہو جاتا ہے. تھنڈر اور لائٹننگ کے ساتھ وہ وہاں سے غائب ہو جاتا ہے اور وہ ان کو چھوڑ دیتا ہے وہاں پہ, کس میں؟ آلموسٹ میڈ, وہ پریشان ہو جاتے ہیں, ان کو چھوڑ دیتا ہے. وتھ فیئر, خوف زدہ وہ ہو جاتے ہیں. اینڈ دیئر سینس آف گلٹ, اور ان کے اندر وہ کیا جگاتا ہے؟ سینس آف گلٹ جگاتا ہے, ان کے مجرم ہونے کا احساس ان کے اندر
جگاتا ہے. اوکے سی یو ان نیکسٹ ویڈیو. خدا حافظ. فی امان اللہ.